अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका टैक्स मेज़बान और टैक्स दोस्त एंथनी विलियम्स। और हम कंटिन्यू कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 पर। मेरी ब्रीफ सी कमेंट्री, एक्चुअली कमेंट्री नहीं बल्कि आपको अवेयर कर रहे हैं कि ये हमारे मुल्क पाकिस्तान का बेसिक कानून है। और ये कम से कम ये जो 280 आर्टिकल्स हैं, 280 आर्टिकल हैं, ये आपको पता होना चाहिए। तो हमने पहले 100 पार्ट 1 में किए, पार्ट 2 में हम 101 से लेके 203 तक करेंगे और उसके बाद फिर रिमेनिंग आर्टिकल्स करेंगे। तो 101 आर्टिकल जो है वो कहता है अपॉइंटमेंट ऑफ गवर्नर। तो ये जो पार्ट है और जो टॉपिक इस वक्त हम डिस्कस कर रहे हैं, देखिए ना, हाँ, जैसे हम कॉन्वर्सेशन भी करते हैं तो हमारी कॉन्वर्सेशन का पार्ट होता है कि पहले हम एक बात करते हैं फिर दूसरी बात करते हैं। उनका आपस में भी ताल्लुक होता है और अलग भी होते हैं। तो प्रोविंसेस की बात हो रही है क्योंकि नेशनल असेंबली और मजलिस शूरा पार्लियामेंट की बात हुई थी। प्रोविंसेस में गवर्नर सबसे पहले आते हैं और गवर्नर को कौन अपॉइंट करेगा? तो गवर्नर को बेसिकली प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा और इसमें एडवाइस वो प्राइम मिनिस्टर से लेगा और इसके अंदर उसकी उम्र और तरीक़ेकार है। फिर ओथ ऑफ ऑफिस कहते हैं 102 आर्टिकल, जहां पर हम जो है ये बता रहे हैं कि जब वो इस ऑफिस को लेगा, प्रेसिडेंट जो शख्स भी, गवर्नर जो शख्स भी बनेगा, तो वो ओथ कैसे लेगा और ओथ का मतलब क्या है? ओथ का मतलब है कि वो हल्फ में क्या कहेगा। तो हल्फ में यही कहेगा कि जी इस आइन को और जो मुमलकत पाकिस्तान है उसको जो है ना हर तरह से फ़ायदा पहुंचाने का मेरा वादा है। तो ये जो है यहाँ पे उसका जिक्र है। फिर इसके अंदर कुछ मज़ीद बातें भी होती हैं। 103 आर्टिकल है कि गवर्नर जो है कोई भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं होल्ड करेगा। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट कहते हैं जैसे आप कोई दुकान खोलते हैं, कोई कारोबार शुरू करते हैं, या आपका कोई पेशा है, आप हकीम हैं, डॉक्टर हैं, तो ये है ऑफिस पर प्रॉफिट। क्यों? क्योंकि आपकी कोशिश होगी कि आप अपनी सर्विस या अपनी चीज़ें लोगों को बेचें और उसमें खर्चे निकालने के बाद कुछ मुनाफा आपको बच जाए। तो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड नहीं कर सकता ये गवर्नर। जो सूबे का गवर्नर है वो सिर्फ और सिर्फ 100% टाइम जो है ना सूबे के इस ऑफिस को देगा जब तक वो। फिर है 104 नंबर क्लॉज के स्पीकर प्रोविंशियल असेंबली। जैसे आपने देखा था कि नेशनल असेंबली में भी स्पीकर बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, तो उसके बारे में कि कौन होगा, कैसे होगा। फिर गवर्नर टू एक्ट ऑन एडवाइस 105 ये है कि जो गवर्नर साहब हैं वो चीफ मिनिस्टर के साथ या जो कैबिनेट है, आपने देखा था कैबिनेट का मतलब है कि चीफ मिनिस्टर के जो वज़रा हैं और चीफ मिनिस्टर के साथ मशवरा करके चलेगा। क्योंकि गवर्नर की पावर ज़्यादा थी मुशर्रफ के ज़माने में, फिर ये वापस हुई हैं। तो ये आप देख सकते हैं अमेंडमेंट्स, और इसमें सारी तरीके बताएं कि जी 15 दिन में वो मशवरा करेंगे। और ज़ाहिर बात है कि वो ये हैं जी प्रोविंशियल असेंबलीज़। ये जो इस साल इलेक्शन हुआ 2018 में, तो बलूचिस्तान की जनरल 51 सीट्स हैं, 11 ख़वातीन की हैं, 3 नॉन मुस्लिम हैं, 65 ये। खैबर पख्तूनख्वा की 115 है, 26 ख़वातीन हैं, 4 नॉन मुस्लिम, 145 हो गए। पंजाब की 297, सिंध की 130 और इस तरह 371, 168 प्रोविंशियल असेंबलीज़ की ये सीट्स हैं जैसे। और अब फाटा भी खैबर पख्तूनख्वा में शामिल होगा, तो वो सीटों की भी रीएडजस्टमेंट होगी। और यहाँ लिखा है कि कैसे विमेन की माइनॉरिटी की सीटें कौन करनी है और कौन सा शख्स जो है ना वोट डाल सकता है। वोट वो डाल सकते हैं जो पाकिस्तानी सिटीज़न है और 18 साल से ज़्यादा है, उसका नाम है इलेक्ट्रोल रोल्स पे, यानी कि जो इलेक्शन के जो रजिस्टर होता है या जो नाम होते हैं, और इस तरह की इसमें सारी बातें लिखी हैं। तो अब आपको पता है कि ये बात कहाँ लिखी है, आर्टिकल 106 में। आर्टिकल 107 में है कि जी ये 5 साल तक मुद्दतें, जैसे नेशनल असेंबली है उसी तरह प्रोविंशियल असेंबली। फिर आर्टिकल 108 में है कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर जो है ना कैसे सेलेक्ट होंगे इस प्रोविंशियल असेंबली को चलाने की, क्योंकि इसमें अपोजिशन भी बैठेगी और गवर्नमेंट भी बैठेगी। अच्छा जी, समनिंग का मतलब होता है कि बुलाना। और तो कौन बुलाएगा? गवर्नर बुलाएगा पहली दफ़ा। फिर जब बुलाएगा तो उसके बाद गवर्नर कैसे बुला सकता है, फिर कौन बात कर सकता है, 111। फिर अगर प्रोविंशियल असेंबली ख़त्म करनी है 112 किसी वजह से, तो ये उसका सारा बातें उसमें लिखी हुई हैं कि जी चीफ मिनिस्टर जो है वो डिज़ोल्व करेगा, एडवाइस बाय द चीफ मिनिस्टर। गवर्नर डिज़ोल्व करेगा लेकिन चीफ मिनिस्टर उसको एडवाइस देगा। गवर्नर कैसे एडवाइस लेगा? फिर क्वालिफिकेशन क्या है, यानी कि आप सूबाई मेंबर बन सकते हैं कि नहीं। तो आर्टिकल 62 63 जो आजकल बड़ा मशहूर है,
اس پہ جو ہے نا اگر جو نیشنل اسمبلی کی شرائط ہیں وہی یعنی صادق اور امین اور ایماندار بندے ہی بن سکتے. پھر جو ہے پروونشل اسمبلی میں ڈسکشن کس چیز پہ نہیں ہو سکتی. پھر پروونشل گورنمنٹ کی کانسنٹ یعنی اجازت فائنینشیل میجرز میں. تو ظاہری بات ہے حکومت چلانی ہے تو جو ٹیکس وغیرہ صوبائی حکومتیں لے رہی ہیں تو وہ منی بل قانون بنائیں گے. ٹیکس کا قانون پہلے منی بل ہوتا ہے, بجٹ جس کو ہم کہتے ہیں, اور پھر آگے چلے گی. تو ساری باتیں تفصیل ہے, لیکن اس جو ہے نا ویڈیو کا مقصد ہے کہ آپ کو بتائیں کہ آپ کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس میں بہت ساری باتیں ہیں جو آپ کو پتہ ہونا چاہیے. گورنر صاحب جو ہے اسینٹ کریں گے بلز پہ, یعنی اوپر جو بل پیش کیا جائے گا صوبائی اسمبلی میں اس کو اسینٹ کریں گے ود ان 10 days, یعنی کہ اسینٹ کا مطلب اپنا رضامندی دیں گے تو وہ قانون بن جائے گا. 116 یہ کہتا ہے, 117 کہتا ہے کہ اسی طرح کی بات کر رہا ہے. پھر آتے ہیں جی کہ فائنینشیل پروسیجر کیا ہوتا ہے, یعنی کس طریقے سے جو ہے نا حکومت نے, صوبائی حکومت نے آپ پہ ٹیکس لگانا ہے. صوبائی حکومت کا ٹیکس ہم جو بات کرتے رہتے ہیں وہ ہے سیلز ٹیکس آن سروسز. وہ فیڈرل نہیں لگاتا, وہ صوبے لگاتے ہیں. تو یہاں ہے کہ اس کا کیسے طریقہ کار ہوگا. تو جتنا بھی ریونیو ہے وہ حکومت کا جمع کیا جائے گا 118 میں. پھر ایک کنسولیڈیٹڈ فنڈ بنایا جائے گا, ایک پورا جو ہے نا پورے اکاؤنٹس ہوں گے. پھر اینیول بجٹ بنایا جائے گا جس میں بتایا جائے گا کہ اگر سال میں اتنے پیسے آئیں تو وہ کہاں خرچ ہو رہے ہیں, اور اس میں یہ ساری چیزیں. پھر کون کون سے خرچے حکومت کر سکتی ہے, تو تنخواہیں دینا, حکومت چلانا, لا اینڈ آرڈر کرنا, یہ ساری چیزیں اس میں لکھی, اور یہ لکھا ہونا ضروری ہے تاکہ حکومت کیا کر سکتی ہے اور ان پیسوں سے کیا نہیں کر سکتی یہ تعین ہو جائے, تاکہ کل کو کوئی چیلنج بھی کر سکتا ہے یا تعریف بھی کر سکتا ہے اگر انہوں نے کام کیا ہے. آرٹیکل 122 میں یہ ہے کہ اینول بجٹ کو کیسے پیش کرنا ہے, جیسے نیشنل اسمبلی میں تھا اوتھینٹیکیشن یعنی اس کو کیسے امپروو کرنا ہے. اس کے علاوہ سپلیمنٹری ایکسیس گرانٹس, نیشنل اسمبلی میں بھی یہ تھا کہ اگر کسی پروجیکٹ پہ اور پیسے لگے تو وہ منظوری لے سکتے ہیں. ووٹ کیسے کرنا ہے, خرچوں سے کی اجازت کس سے لینی ہے, 127 پروونشل وہ سارا ہے. پھر آرڈیننس آپ سنتے ہیں تو گورنر صاحب جو ہے نا 3 مہینے کے لیے قانون دے سکتے ہیں جو پھر پروونشل اسمبلی سے اپروو ہونا ضروری ہوگا. اور یہ آ گیا جی پروونشل گورنمنٹ پارٹ 3. ہم پارٹ 6 میں ہیں اور اس کے اندر جو ہے نا چیپٹر نمبر 3 ہے, صوبوں کی بات ہو رہی ہے مسلسل. اور ایکسرسائز آف ایگزیکٹو اتھارٹی یعنی پولیس, لا اینڈ آرڈر, پانی پہنچانا, ہاسپٹلز, یہ سب ایگزیکٹو اتھارٹی ہے. یہ کون کرے گا, تو یہ چیف منسٹر اور اس کی کیبنٹ کرے گی. کیبنٹ میں کون کون ہو سکتا ہے, تو جو منسٹر الیکٹ ہو کے آئے ہیں وہ ہو سکتے ہیں. گورنر کو ساری انفارمیشن رکھی جائے گی ٹائم ٹو ٹائم, کیا ایجنڈا ہے, کس چیز پہ قانون بن رہا ہے, کس پہ نہیں بن سکا. پروونشل منسٹر کتنے ہوں گے اس میں تعداد لکھی ہے. چیف منسٹر کب تک چلے گا, ٹھیک ہے نا جی, ہولڈ آفس انٹل ہز سکسیسر انٹر. گورنر جو ہے میں آج دا چیف ٹو کنٹینیو, پرانا والا جو ہے چیف منسٹر کنٹینیو کر سکتا ہے جب تک نیا چیف منسٹر اپوائنٹ نہیں ہو جاتا. ووٹ آف نو کانفیڈنس کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر ایک چیف منسٹر کو ہٹانا ہے تو آپ کریں. اس کے علاوہ ایک ایگزیکٹو کے کتنے حد تک کیا کام صوبے کر سکتے ہیں, کیونکہ وفاق نے یعنی فیڈرل نے بھی کرنا ہے. پھر آرٹیکل 138 ہے کہ سبارڈینیٹ اتھارٹیز کے بارے میں. پھر کانڈکٹ آف بزنس کے ان کا طریقہ کار کیا ہوگا, یعنی ایک بندے کی مرضی سے نہیں. ایگزیکٹو ایکشن جو ہے نا مختلف ہاسپٹل, اسکول چلانا, لا اینڈ آرڈر, یہ سب چیزیں جو ہیں وہ گورنر کے نام میں کی جائیں گی, لیکن کریں گے چیف منسٹر, ان کی کیبنٹ اور حکومت. پھر ایڈوکیٹ جنرل صوبوں کا بھی ہوگا, یعنی وہ وکیل جو صوبوں کے لیگل جو ہے نا میٹرز کو دیکھے گا, ایڈوائز بھی دے گا, اور جو ہے وہ اور صوبوں کے ساتھ بھی چلے گا. اسی طرح لوکل گورنمنٹ کا بھی اضافہ کیا کہ ہر صوبہ قانون بنائے گا کہ ان کے صوبے میں جو ہے کہ کہتے ہیں وہ ہو لوکل گورنمنٹ بھی ہو جہاں لوکل قانون ملے. پھر ہم پارٹ 5 پہ آگے, پہلے ہم پارٹ 4 پہ تھے, سوری ایکسکیوز می. تو ریلیشن شپ بٹوین فیڈریشن اینڈ پروونسز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سبجیکٹ وائز چل رہے کہ کون سی چیز پہلے بات ہے. پہلے فیڈریشن کی بات ہوئی, اوور آل پاکستان جو اسلام آباد سے ریپرزینٹ ہے. پھر پروونسز کی بات ہوئی, پھر جیسے پنجاب میں لاہور ہے, کے پی کے میں پشاور ہے. تو اب ان کا آپس کا کیا تعلق ہے, تو آپس کا تعلق یہ ہے کہ قانون بنا سکتے ہیں, فیڈرل بھی بنا سکتے ہیں, پروونشل بھی بنا سکتا ہے. جو قانون پروونشل بنا سکتا ہے وہ فیڈرل نہیں کر سکتا. اسی طرح اگر کوئی فیڈرل کا اور پروونشل کا سیم قانون ایک ہی چیز پر ہو, جیسے فار ایگزامپل چوری پہ, ڈاکے پہ, دونوں کے قانون ہو اور اس میں کوئی مسئلہ ہے, تو پھر فیڈرل کا قانون فالو کیا جائے گا, پروونشل کا نہیں. اسی طرح جو ہے کہ کہتے ہیں
पार्लियामेंट जो है वो प्रोविंसेस के बिहाफ पे भी कानून बना सकती है। अब ये आर्टिकल 144 यूज़ ही नहीं कभी हुआ होगा, यानी कि इतनी जो है ना, या हुआ होगा लेकिन इतना न्यूज़ में भी सामने नहीं आया। क्यों? क्योंकि प्रोविंसेस और फेडरल अपने ही कानून नहीं बनाते, तो औरों का कानून बनाने का मतलब है पहले उसको ड्राफ्ट करना, मीटिंग्स कराना, फिर उसको पेश करना, अप्रूव करना। बहुत मुश्किल काम है कानून बनाना और उसको इम्प्लीमेंट करना। फिर है एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन बिटवीन फेडरेशन एंड प्रोविंसेस। एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन का मतलब है कि कौन क्या काम करेगा, तो यहाँ पे गवर्नर कैसे काम करेगा, प्रोविंसेस का क्या वो होगा, ये सारी चीज़ें इसमें जिक्र है। टाइम बढ़ता जा रहा है तो मैं आपको आगे की तरफ लेके जा रहा हूँ। ऑब्लिगेशन ऑफ प्रोविंसेस एंड फेडरेशन कि एग्जेक्टिव अथॉरिटी एवरी प्रोविंस शैल बी सो एक्सरसाइज टू सिक्योर कंप्लायंस विद फेडरल लॉ। यानी ऐसा नहीं होगा कि सूबे जो है वो सिर्फ अपने कानून पे अमल करवाएंगे, बल्कि अगर कोई जो है नैब का कानून है या एफआईए का कानून है, स्टेट बैंक का कानून पूरे पाकिस्तान पे लागू है, तो अपने कवानीन के साथ साथ फेडरल के कवानीन को भी नाफिज करेंगे और डायरेक्शन भी दे सकते हैं। अब ये बातें जो आर्टिकल 149 और इनमें लिखी है, ये तब लिखी है जब कोई मसला आ जाए। अगर सूबे आसानी से कोई बात मान जाते हैं या वफाक आसानी से सूबों की बात मान जाए, फिर तो मसला नहीं है। अगर मसला हो जाए तो फिर यहाँ पर ये कवानीन दिए हुए हैं कि इस तरह करना है। फुल एंड फेथ क्रेडिट फॉर पब्लिक एक्ट्स। मेरा ख्याल है कि आप टैक्स दोस्ती रिपोर्टिंग वीडियोस देख रहे हैं। मैं आपका टैक्स दोस्त और टैक्स होस्ट हूँ एंथनी विलियम्स। यहाँ पर हम रोक लेते हैं 150 पे, और पार्ट 3 में जो है हम 151 से आगे कंटिन्यू करेंगे। एंजॉय, थैंक यू।